दूसरी आलमी जंग में नाजी जर्मनी की U-1206 आबदोज शुमाली समंदर में छपी हुई थी। नीचे समंदर का खौफ और ऊपर बरतानवी तैयारों की निगरानी। इसी लम्हे आबदोज के कप्तान ने टॉयलेट इस्तेमाल करते हुए गलत वाल्व खोल दिया। चंद ही सेकंड में समुद्री पानी जहाज के अंदर भर गया और बिक्कियों में दाखिल हो गया और क्लोरीन गैस बनना शुरू हो गई। आबदोज को सतह पर लाना पड़ा, जहां बरतानवी बहरिया और फिजाइया सख्त निगरानी कर रही थी। जैसे ही उन्होंने आबदोज को देखा, उन्होंने इसे तबाह कर दिया और तमाम अमले को कैद कर लिया। समंदर की सतह से 200 मीटर नीचे आबदोजों के लिए किसी भी गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती। एक छोटी सी गलती भी मौत का पैगाम बन सकती है। कहा जाता है कि आबदोज में काम करने वालों का असल दुश्मन कोई और नहीं बल्कि उनका अपना ज़हन होता है। उनकी दुनिया सिर्फ एक फौलादी नलकी होती है जो समंदर की गहराइयों में सैकड़ों मीटर नीचे छिपी होती है। ऊपर पानी का दबाव, नीचे मौत की खामोशी और दरमियान में इंसान। इसमें रहने वाला अमला दिनों नहीं बल्कि महीनों तक पानी के अंदर रहता है। 2024 में HMS वेंजेंस ने 201 दिन तक समंदर में रहकर एक नया रिकॉर्ड कायम किया। लेकिन यहाँ सवाल पैदा होता है कि आबदोज में काम करने वाले लोग 7 माह से ज्यादा समंदर की गहराई में कैसे रहते हैं? खुराक, पानी और सबसे अहम ऑक्सीजन की कमी कैसे पूरी की जाती है? समंदर की गहराई में टॉयलेट और दीगर फुजले का क्या किया जाता है? और अगर कुछ गलत हो जाए, जैसे कि U-1206 के साथ हुआ, तो उनके पास क्या इख्तियारात होते हैं? एक बार फिर डिकोड रियलिटी की वीडियोस में खुश आमदीद। लोग अक्सर आबदोज को एक लग्जरी जहाज समझते हैं जहां हर तरह की सहूलत मौजूद होती है, लेकिन हकीकत में समंदर की गहराई में दुनिया से किट जाना खुद एक बहुत बड़ा चैलेंज है, चाहे वो 5 स्टार स्वीट ही क्यों ना हो। हकीकत में एक आबदोज किसी ताबूत से कम नहीं होती। ये एक तंग नलकी की तरह होती है जिसका काम समंदर की गहराई में छुपना होता है। अंदर जगह इतनी तंग, मवाजना के तौर पर जहां एक कैदी को आम जेल के कमरे में 80 मुरब्बा फुट तक जगह मिलती है, वहीं आबदोज में एक अमले के रुकन को सिर्फ 20 मुरब्बा फुट तक जगह मिलती है। तो अगर ये कहा जाए कि आबदोजें मिशन पर नहीं जाती बल्कि 6-7 माह की कैद में जाती हैं, तो ये गलत नहीं होगा। यहाँ प्राइवेसी का कोई तसव्वुर नहीं होता। हर शख्स की जाती जगह सिर्फ उसके कंधों तक महदूद होती है। हर वक्त किसी न किसी के कंधे एक दूसरे से टकरा रहे होते हैं, और यही वो जगह है जहां आबदोज की जिंदगी का पहला चैलेंज शुरू होता है, क्लौस्ट्रोफोबिया। ये एक ऐसी हालत है जिसमें इंसान तंग जगहों में डर महसूस करता है, घबराहट के दौरे पड़ते हैं और दिल की धड़कन तेज हो जाती है। दिमाग सही तरीके से काम नहीं करता और इस हालत में किए गए फैसले अक्सर गलत साबित होते हैं। नेवी के इंतखाब के अमल में क्लौस्ट्रोफोबिया को बड़ी एहतियात से जांचा जाता है। अगर उसके हल्के से भी आसार हों तो उम्मीदवार को मुस्तरद कर दिया जाता है। आबदोज की जिंदगी का पहला चैलेंज आपकी नींद है। अगर आपके पास सोने के लिए जाती बिस्तर है तो आप खुशकिस्मत हैं, क्योंकि आबदोज में जाती बिस्तर जैसी कोई चीज नहीं होती। ये एक दूसरे के ऊपर रखे हुए तंग बिस्तरों की तरह होते हैं जिनमें इंसान सिर्फ लेट सकता है, बैठ भी नहीं सकता। आबदोज के बिस्तर पर लेटना किसी कब्र में सोने से कम नहीं होता। USS मिज़ोरी जैसी आबदोजों में 135 अमले के अरकान होते हैं, जबकि बिस्तरों की तादाद सिर्फ 94 होती है। इसका मतलब है कि मुख्तलिफ मल्ला एक ही बिस्तर को शेयर करते हैं। यहाँ एक निज़ाम होता है जिसे हार्ट बंकिंग कहते हैं। जब एक मल्ला अपनी ड्यूटी के लिए उठता है तो इसी वक्त किसी और की ड्यूटी खत्म होती है और वो इसी गर्म बिस्तर में आ जाता है। यानी यहाँ बिस्तर कभी ठंडा नहीं होता। तसव्वुर करें कि यहाँ नींद भी आपकी अपनी नहीं होती, ये शिफ्ट सिस्टम का हिस्सा होती है। आबदोजों में दिन और रात का कोई तसव्वुर नहीं होता, क्योंकि ये समंदर की गहराई में होती हैं जहाँ सूरज की रोशनी का कोई इम्कान नहीं होता। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर इतने लोग एक जगह पर इतने लंबे अरसे के लिए बंद हों तो उन्हें खुराक कहाँ से मिलती है? जब एक आबदोज मिशन पर निकलती है तो इसमें 20,000 किलोग्राम तक खुराक लोड की जाती है। लेकिन इससे भी ज्यादा हैरान कुन बात यह है कि आबदोज में इस खुराक के लिए कोई खास स्टोरेज नहीं होता। दरहकीकत सारी खुराक आबदोज में हर जगह फैली होती है। तमाम सामान बिस्तरों के नीचे और राहदारियों में फैला होता है और अमले के अरकान हकीकत में उन पर चल रहे होते हैं।
تازہ پھل سبزیاں اور دودھ کی مصنوعات شروع کے چند دنوں تک دستیاب ہوتی ہیں۔ انہیں ابتدائی ہفتوں میں ہی استعمال کرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد پورا عملہ ڈبہ بند اور منجمد خوراک پر گزارا کرتا ہے۔ لیکن آبدوز میں خوراک سب سے اہم چیز ہوتی ہے، کیونکہ یہی وہ چیز ہے جو سینکڑوں میٹر نیچے عملے کا حوصلہ بلند رکھتی ہے۔ اگر خوراک بورنگ ہو جائے تو ڈپریشن بڑھ سکتا ہے۔ اسی لیے کچھ طویل مشنز میں آئس کریم مشینیں اور کبھی کبھار اسٹیک نائٹس بھی ہوتی ہیں۔ یہاں باقاعدہ کچن اور شیف بھی ہوتے ہیں۔ لیکن حادثات کو کم رکھنے کے لیے تمام کھانا بجلی کے چولہوں اور اوون میں پکایا جاتا ہے۔ اور سب سے خاص بات یہ ہے کہ عام طور پر دن میں 3 وقت کھانا کھایا جاتا ہے، لیکن آبدوز میں کل 4 وقت کھانا ہوتا ہے۔ ناشتہ، دوپہر کا کھانا، رات کا کھانا اور آخر میں مڈریٹ۔ یہ مڈریٹ کھانا آدھی رات کے بعد دیا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آبدوز کے اندر کا ماحول انتہائی دباؤ والا ہوتا ہے۔ اس وجہ سے عملے کے جسم ایک عام انسان سے زیادہ کیلوریز جلاتے ہیں۔ انہیں تھکن سے بچانے کے لیے ایک اضافی کھانا شامل کیا جاتا ہے۔ اور دوسری وجہ یہ ہے کہ رات کی شفٹ میں کام کرنے والوں کے لیے مڈریٹ کھانا ہی توانائی کا ذریعہ ہوتا ہے۔ اور اب آتا ہے سب سے حیران کن حصہ، آکسیجن۔ سمندر کی سطح سے سینکڑوں میٹر نیچے کوئی کھڑکی نہیں ہوتی کہ اسے کھولا جائے اور تازہ ہوا اندر آ جائے۔ یہ حقیقت میں ایک بند دھاتی نلکی ہوتی ہے۔ تو پھر آبدوز میں کام۔ آبدوز میں اتنے لمبے عرصے تک آکسیجن کے سلنڈر رکھنا بھی خطرناک ہوتا ہے، کیونکہ آکسیجن ایک آتش گیر گیس ہے۔ اسی لیے آبدوز میں الیکٹرولائسس کا نظام استعمال کیا جاتا ہے۔ سمندر کے نمکین پانی کو توڑ کر اس سے آکسیجن الگ کی جاتی ہے اور باقی ہائیڈروجن گیس کو ضائع کر دیا جاتا ہے۔ ہر شخص روزانہ 600 لیٹر آکسیجن استعمال کرتا ہے۔ اگر 130 عملے کے ارکان ہوں تو آبدوز کا نظام روزانہ 78,000 لیٹر آکسیجن پیدا کرتا ہے۔ یہ بالکل ایک زیر آب خلائی اسٹیشن جیسا نظام ہوتا ہے۔ اگر یہ نظام ناکام ہو جائے تو چند ہی منٹوں میں عملے کو سانس لینے میں دشواری ہونے لگتی ہے۔ لیکن آبدوز میں صرف آکسیجن پیدا کرنا کافی نہیں ہوتا۔ جب انسان سانس لیتا ہے تو کاربن ڈائی آکسائیڈ بھی خارج کرتا ہے۔ اب اگر ایک طرف آکسیجن بن رہی ہو اور استعمال بھی ہو رہی ہو اور دوسری طرف کاربن ڈائی آکسائیڈ بھی بن رہی ہو جسے کوئی استعمال نہیں کر رہا، تو ہوا میں عدم توازن پیدا ہو جاتا ہے۔ اگر کاربن ڈائی آکسائیڈ 10% سے زیادہ ہو جائے تو یہ خطرناک ہو جاتا ہے۔ اسی لیے جدید نیوکلیئر آبدوزوں میں توانائی کی کمی نہ ہونے کی وجہ سے کشیدگی کا طریقہ استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ جدید آبدوزوں میں ہائی ٹیک فلٹرز لگے ہوتے ہیں جو سمندری پانی سے نمک الگ کر کے اسے پینے کے قابل بناتے ہیں۔ یہاں پانی بنایا جا سکتا ہے، لیکن اسے استعمال کرنے کے سخت اصول ہوتے ہیں۔ یہاں کسی کو 15 منٹ نہانے کی اجازت نہیں ہوتی، بلکہ ایک آبدوز کے ملاح کو صرف 60 سیکنڈ میں نہانا ہوتا ہے۔ سمندر کے بیچ میں ہونے کے باوجود ایک آبدوز کا ملاح پانی کے ایک قطرے کے لیے ترستا ہے۔ آبدوز میں کچرا نکالنا بھی ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے۔ آبدوز پر پانی کا دباؤ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ اگر ایک چھوٹا سا سوراخ بھی ہو جائے تو پانی سیلاب کی طرح اندر آ سکتا ہے، بالکل ویسا ہی جیسے U1206 کے ساتھ ہوا۔ تو ٹوائلٹ کے فضلے کا کیا کیا جاتا ہے؟ یہ فضلہ پہلے سینیٹری ٹینک میں جمع کیا جاتا ہے۔ جب یہ ٹینک بھر جاتا ہے تو اس فضلے کو طاقتور پمپوں کے ذریعے سمندر میں خارج کیا جاتا ہے۔ یہ پمپ سمندر کے دباؤ سے بھی زیادہ دباؤ پیدا کرتے ہیں۔ اس دوران والوز کا صحیح ترتیب میں کھلنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اگر بیرونی والو پہلے کھل جائے اور اندرونی بعد میں، تو سمندری پانی دھماکے کی طرح آبدوز کے اندر داخل ہو سکتا ہے۔ جہاں تک ٹھوس کچرے کا تعلق ہے، اسے کمپریس کر کے اسٹیل کنٹینرز میں بند کیا جاتا ہے اور کبھی کبھار اسے ٹارپیڈو کے ذریعے باہر پھینکا جاتا ہے۔ باقی کام مشینیں سنبھالتی ہیں، لیکن انسانوں کا کیا؟ کہا جاتا ہے کہ یہاں انسان کا سب سے بڑا دشمن اس کا اپنا ذہن ہوتا ہے۔ مہینوں تک سورج کی روشنی کے بغیر، خاندان سے رابطہ کے بغیر، وہی دیواریں اور وہی چہرے۔ عملے کے ارکان ڈپریشن، بے چینی اور کلوسٹروفوبیا کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آبدوز میں ایک چھوٹی سی بحث بھی بہت خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ اسی لیے دن اور رات کا نظام بنانے کے لیے دن کے وقت روشنی کو قدرتی روشنی جیسا رکھا جاتا ہے اور رات کو لائٹ سرخ ہو جاتی ہے تاکہ دماغ کو اشارہ ملے کہ اب رات ہے۔ لیکن جو بھی ہو، عملے کو انہی حالات میں زندگی اور موت کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں۔
अक्टूबर 1944 में यूएसएस टैंग नामी आबदोज ने एक टारपीडो फायर किया, लेकिन हिसाब किताब में एक छोटी सी गलती की वजह से वो टारपीडो वापस मुड़ा और इसी आबदोज को जा लगा जिसने इसे फायर किया था। U-1206 का टॉयलेट हादसा यूएसएस टैंग का अपना टारपीडो। ये वाकयात हमें बताते हैं कि आबदोज में जिंदगी सिर्फ दुश्मन से लड़ना नहीं, बल्कि अपने जहन, अपनी मशीन और इस खामोश समंदर से लड़ना भी है, जहां एक गलती की सजा सिर्फ मौत है। मुझे उम्मीद है कि आपको डिकोड रियलिटी की ये वीडियो पसंद आएगी और आप इसे शेयर करेंगे। आपके मोहब्बत भरे तबसरों का बहुत शुक्रिया। अगली जबरदस्त वीडियो में मुलाकात होगी।